अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है दोस्तों? उम्मीद करते हैं सब दोस्त ठीक होंगे। तो काफ़ी कमेंट भाई कर रहे थे, तो उनकी फरमाइश में ये वीडियो बना रहे हैं हम। एक भाई ने कमेंट किया था कि उस्ताद किंग वाला जो दूध वाला नुस्खा था परवाज़ी, वो उस्ताद किंग उसे बोलते हैं छिक्का मेडिसन वाला। तो 2-3 माह हो गए हैं भाई ने कमेंट किया था, तो मैं भी थोड़ा बिज़ी था काम पर, तो मैंने कहा चलो अपलोड कर देते हैं मालूमात वीडियो। तो भाई की वीडियो जो इंडिया से था उसने कमेंट किया था, इंडियन सरदार। तो भाई जान ये आपकी फरमाइश पूरी हो रही है, उस्ताद से मिला था मैं, उस्ताद किंग। तो वो पीछे रह गए थे इधर सऊदी अरब में, जो है ना एक टूर्नामेंट उड़ा था, तो 3 दिन की जो है ना एवरेज थी, तो हम पीछे रह गए थे। वो छिक्का तब लगाया था। इसका फ़ायदा तब होता है जब अच्छी गर्मी हो और 33 से ऊपर हो, नीचे ना हो, तो फिर ये काम करता है दूध वाला नुस्खा जो है ना छिक्का। तो वीडियो की तरफ चलते हैं, लंबी वीडियो हो जाती है। आपको 3 मेडिसिन चाहिए और 2 जो है ना देसी प्लस। तो माशाल्लाह इसका रिज़ल्ट बहुत है, हमने खुद उड़ाए हैं। उस्ताद ने जब लगाया था आपको बताया था, उस्ताद से भी बात हुई थी। तो सुबह से लेके शाम तक कबूतर उड़े थे। इसका यही फ़ायदा और नुस्खे का मतलब है कि जब आप पीछे रह जाएं, अगर बाजी हैं आपकी, या आप पूरा टूर्नामेंट खेल रहे हैं, तो एक दम से छलांग लगवानी है कबूतर को, शाम तक प्रवास करें तो कबूतर घर भी आता है, ज़ाया नहीं होता इंशाल्लाह दूध वाले नुस्खे से। तो जनाब आपको बताते हैं, 3 टैबलेट चाहिए आपको इंग्लिश, प्लस मेडिसिन जो है ना देसी चाहिए। पहले नंबर पे मॉडर्न चाहिए टैबलेट एक आपको, ठीक है जी। और मैथोकबाल टैबलेट और सेंसोवाल, ये 3 टैबलेट हैं। पाकिस्तान मेडिकल स्टोर से आम मिल जाती हैं ये। इनका पाउडर कर लें आप, और दूध ले लें आप 20 सीसी। ये 7 कबूतर को 11 कबूतर को जितना भी पूरा हो जाता है। 20 सीसी दूध ले लें, उसे गर्म कर लें, नीम गर्म उतार लें, ऊपर से जो है ना उसको भून लें, जो मलाई उसकी उतार दें। ये जो गोलियों का पाउडर किया आपने, तो दूध ठंडा हो जाए उसमें डाल दो, अच्छी तरह हिला लो, और 5 दाने जो है ना पत्तियाँ ज़ाफ़रान की, वो इसमें ऐड करनी है 5। जब नीम गर्म दूध होगा ना उसमें ऐड करेंगे, ये हल हो जाएंगे। जब आप गर्म करेंगे दूध, उसमें 5 पत्तियाँ ज़ाफ़रान की डाल देना, 1 नंबर होना चाहिए। तो 1 टैबलेट और चाहिए, वो सुबह हम उसको यूज़ करेंगे सादे पानी से, वो मैं बाद में बताता हूँ। तो दूध ले लें 20 सीसी, उसको गर्म कर लें, उसमें ज़ाफ़रान की 5 तीलियाँ डाल के तो नीचे उतार लें, ठंडा हो। सेंसुआल, मॉडर्न और मैथोकबाल टैबलेट ले लें आप, तो इसका पाउडर कर लें और इसमें ऐड कर लें दूध में। अब लगाने का तरीका, रात को 11 बजे लगाएंगे कबूतर को। कबूतर आपका अच्छा उड़ता है या कम उड़ता है, ये सब पे काम करेगा। कबूतर ज़ाया नहीं होगा इंशाल्लाह दूध वाले नुस्खे से, ये घर आएगा वापस। जब आपने 11 बजे कबूतर को ये जो दूध देना है, उससे पहले 1 घंटा जो है ना बादाम वाली खुराक तैयार कर कर आपने ना साथी कबूतर को 1-1 गोली दे देनी है, अच्छी बड़ी वाली जो लंबी है ना, कबूतर को दे दें 1 घंटा पहले। और 11 बजे आपने ये 2 सीसी दूध लगाना है। अगर आपका कबूतर कम उड़ता है 2-3 घंटे 4 घंटे, फिर आप इसकी
مقدار زیادہ کر سکتے ہیں، 3 cc کر لیں۔ اگر اچھا کبوتر اڑتا ہے 6 گھنٹے لگاتا ہے کبوتر، صبح کو اڑا 12 بجے بیٹھتا ہے، پھر 2 cc بہت ہے۔ تو یہ لگا کر کبوتر کو بند کر دیں، ہوا نہ لگنے دیں۔ صبح جب اڑانا ہے آپ نے 2 تو 3 منٹ پہلے جو ہے نا یہ پانی تیار کرنا ہے آپ نے۔ سادہ پانی لے لیں، فی کبوتر کو 5 cc پانی دینا ہے۔ وہ 7 کبوتر اڑانا چاہتے ہیں اگر، یہاں آپ یہ آنا ہے تو اس حساب سے آپ پانی کا تجربہ لگائیں۔ یہاں 7 کبوتروں کا بتاتا ہوں آپ کو۔ فی کبوتر کا 5 cc پانی لے لیں۔ ایک ٹیبلٹ ملے گی آپ کو ویگرا، آپ کو سکرین میں نظر آ رہی ہے۔ اس کا یہ فائدہ ہے، یہ کبوتر کو گرم کرے گی، ہیٹ دے گی، اور یہ گرم ہوتی ہے طاقت میں، جو کبوتر کو جو ہے نا ٹیٹ کر دیتی ہے کبوتر کا جسم گرم ہو جاتا ہے کبوتر کا۔ اور کم سے کم اس کا 8 تو 10 گھنٹے اثر رہتا ہے ٹیبلٹ کا، اور کبوتر گرمی میں نیچے اوپر نیچے اتنے چڑھائیاں کرے گا، شام تک اڑے گا کبوتر اس سے۔ یہ بڑے بڑے استادوں کا نقصہ ہے جو بتاتے نہیں ہیں آپ کو، یہ ٹیبلٹ یوز کرتے ہیں ویگرا۔ آپ نے اس کی مقدار کتنی کرنی ہے جناب، ایک ٹیبلٹ لے لیں آپ، اس کے 4 حصے کر لیں، 4 پیس کر لیں۔ ایک پیس جو گندم کے دانے جتنا ہوتا ہے 4 پیس کریں گے آپ، تو وہ سادے پانی جو آپ 5 cc فی کبوتر کا پانی بنانا ہے آپ نے اتنا ہی ڈال لیں۔ 11 ہیں اگر یہاں 7 ہیں، اگر 11 ہیں تو آپ نے 2 حصے ڈالنی ہے ٹیبلٹ، اگر 7 ہیں تو 1 حصہ۔ ایک ٹیبلٹ کا 4 حصے کر لیں، اور ایک آپ نے یوز کرنا ہے اس کا پاؤڈر۔ کبوتر کو جاتے وقت دے دیں تو اللہ کا نام لے کے چھوٹے کبوتر پرواز شام تک کرے گا انشاءاللہ۔ یہ ہمارا نقصہ ہے ادھر، ہم نے یہ استاد نے جب کبوتر پیچھے رہ گئے تھے، ہم ایوریج میں 4تھے نمبر پہ تھے، تو ہٹ لگائی تھی کبوتروں کو، تو پہلے نمبر پہ آ گئے تھے۔ دوسروں کے کبوتر بھی ضائع ہو گئے، کوئی نیچے سے ٹیم پہ بیٹھ گئے، تو ہم پہلے نمبر پہ آ گئے تھے۔ وہ 2-3 میسج بائی کے آئے تھے انڈیا سے، سردار ہے، تو جناب آپ کی ویڈیو ہم نے بنا دی ہے، تو بہت شکریہ آپ کا، آپ ویڈیو دیکھتے ہیں ہماری یوٹیوب چینل پٹھی ویژن کلب، اور سبسکرائب کریں، لائک کریں، کمنٹ کریں، شیئر کریں۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ساتھ سے بیٹھیں گے، گپ شپ ہوگی، کبوتروں کی بیماریوں کے متعلق بھی بات کریں گے، سیرپ کون سا دینا چاہیے، میڈیسن پاؤڈر کون سا آپ کے پاس ہونا چاہیے، اور پانی کون سا بنانا چاہیے ہاضمے والا، اور انجیکشن کون سا آپ کو تیار کرنا چاہیے، آگے سردی آ رہی ہے۔ ہمیں اجازت دیں، اللہ حافظ۔